मैं सबसे पहले आप सबका शुक्रिया अदा करता हूं कि आप इतने शॉर्ट नोटिस पे तशरीफ़ लाए और हमारा मौक़िफ़ जो है सुनने का मौका, बयान करने का मौका दिया। मैं सबसे पहले ये कहना चाहता हूं कि कल का दिन और आज का दिन, दो तारीखें जो हैं पाकिस्तान की तारीख में स्याह तरीन दिन हैं, जिनमें के एक आइनी अमेंडमेंट बज़ाहिर पास की गई है और जिसने आइन का हुलिया बिगाड़ दिया, जिसने अदलिया को बेबस और कमज़ोर किया और उस पर बेशुमार हमला हुआ है इस आइनी तरमीम में। लिहाजा हम वकला इस आइनी तरमीम को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। हम समझते हैं यह आइनी तरमीम जो है ये एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है। ये जो है दूसरी बात, ये आइनी तरमीम आइन के बुनियादी ढांचे के ख़िलाफ़ है। ये आइनी तरमीम हो नहीं सकती क्योंकि आइनी तरमीम के लिए ज़रूरी है कि आइन के बुनियादी मकासद और बुनियादी फीचर्स और बुनियादी ढांचे के मुताबिक हो। ये आइनी तरमीम बिल्कुल उसके बरक्स है। ये कम से कम दो बुनियादी जो ढांचे के और फीचर्स हैं, यानी इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी और सेपरेशन ऑफ पावर्स, उसके बरक्स है। इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट की 17 जजेस की जजमेंट मौजूद है कि ऐसी तरमीम जो है वो गैर आइनी समझी जाएगी और वो आइन का हिस्सा नहीं बन सकती और इनके पास इख्तियार है कि इसको स्ट्राइक डाउन कर दें। तो इसलिए हम वकला आइन के सिपाही होते हुए हम पर फ़र्ज़ है कि हम आइन का तहफ़्फ़ुज़ करें, हम उसके तहत अदलिया का तहफ़्फ़ुज़ करें। और लिहाजा मैं ये कहना चाहूँगा, हम सब इकट्ठे हुए हैं, हम सब में कंसेंसस है कि हम इंशाअल्लाह ताला मुल्क की तहरीक चलाएंगे वकला की, ताकि ये बदनुमा धब्बा जो आइन पर कल और आज लगाया गया है और इसके तहत जो हमला किया जा रहा है उसको हम रोकेंगे। तीसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि इसका पास करने का तरीक़ाकार भी गैर आइनी था। आप जानते हैं कि यहाँ पर नंबर पूरे किए गए हैं, किसी को अगवा करके, किसी को पर जबर करके, किसी को उठा के मेरे सामने सेनेट में दो लोग एक बेचारे को उठा के कराची से कहीं व्हील चेयर पे लेके आए हैं, एक खातून को इसी तरह सख्ती करके ले आए हैं। तो ये हम समझते हैं कि ये वोट काउंट ही नहीं हो सकते थे। अगर वो वोट निकाल दिए जाएं जो कि हॉर्स ट्रेडिंग की वजह से दिए गए हैं तो फिर ये आइन का नंबर पूरा नहीं होता। इसी तरह नेशनल असेंबली में पीटीआई के 5 अरकान को, जिनको कई दिन से गायब किया हुआ था, कहीं छुपा के रखा हुआ था, उनके रिश्तेदारों को उठाया जा रहा था, उनको कल लाया गया और उनके 5 वोटों से कहीं जाके एक नंबर से इनका नंबर पूरा हुआ। इसलिए अगर वो 5 भी काउंट नहीं हो सकते, इसी तरह सेनेट में जो 2 बीएनपी के जो मेंबर हैं, जिसको अख्तर महगल साहब ने ये कहा था कि ये वोट नहीं देंगे, वो भी आइन के बरखिलाफ हुआ है। और इसमें बहुत अफसोसनाक बात यह है कि इसमें काजी साहब का, मौजूदा चीफ जस्टिस का एक बहुत अफसोसनाक किरदार है। इन्होंने बेवक्त एक रिव्यू पेटिशन जो कि 2 साल पेंडिंग थी 63A के बारे में, उसको लगा के हॉर्स ट्रेडिंग का रास्ता खोला ताकि इनको इजाज़त दी जाए कि आप हॉर्स ट्रेडिंग करें और अपने नंबर पूरे करें। ये जजमेंट जो है हर लिहाज से काबिल मज़म्मत है और इस पर अमल दरामद बिल्कुल नहीं हो सकता और हम इंशाअल्लाह ताला इस जजमेंट को चैलेंज करेंगे हर तरह से।
اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم کسی صورت بھی آئین پر اور عدلیہ پر یہ حملہ برداشت نہیں کریں گے۔ ہم یہ بھی اپیل کریں گے آپ سارے وکلاء سے، 25 تاریخ کو موصوف یہاں سے رخصت ہو رہے ہیں۔ وہ دن میں سمجھتا ہوں پاکستان میں وکلاء یوم نجات کے طور پر منائیں گے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ آئین پر سب سے بڑا حملہ اور عدلیہ پر سب سے بڑا حملہ ساری تاریخ میں جو ہوا ہے وہ ان کی صدارت میں اور ان کے شمولیت سے ہوا ہے۔ اگر یہ رستے نہ دکھاتے ان کو تو یہ نہیں ہو سکتا تھا۔ لہذا میں یوم نجات کے لیے سارے پاکستان میں وکلاء سے ہم سب مل کے، ہمارا کنسنسس ہے، اپیل کریں گے۔ اگلی بات جو میں کہنا چاہتا ہوں، باقی ہمارے دوست ایڈ کریں گے، کہ ہم ایک نیشنل ایکشن کمیٹی بنا رہے ہیں یہ تحریک چلانے کے لیے، جس طرح ہم نے 2007 میں بنائی تھی، جس طرح ہم نے 2002 میں بنائی تھی ایل ایف او کے اگینسٹ، اور جس طرح چیف جسٹس کے خلاف جو اقدامات ہوئے تھے 2007 میں، اس کے خلاف اسی طرح آج پھر ایسا معاملہ ہے جس میں آئین اور قانون کی دھجیاں اڑ رہی ہیں۔ ہم ایک ایکشن کمیٹی بنائیں گے جس میں ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سارے صدور ہوں گے، جس میں پاکستان بار کونسل کے ممبرز ہوں گے، جن میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سابقہ صدور ہوں گے، جس میں اور بار کونسل، ساری بار کونسلز کے نمائندے ہوں گے، صوبائی بار کونسلز کے، جس میں ایکٹیوسٹ ہوں گے جو پہلے آفس ہولڈر رہے ہیں، اور ہم فائنلائز جلد کر کے انشاءاللہ ان کی میٹنگ کال کر کے ایک سارے پاکستان میں کال دیں گے کہ ہم نے یہ موومنٹ کیسے آگے لے کے جانی ہے۔ اور اس میں ہم نے ہیومن رائٹس سوسائٹیز، سول سوسائٹی اور بھی جو لوگ ایکٹیوسٹ ہیں، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا آج بہت لوگوں نے اس کو کنڈیم کیا ہے وکلاء کے علاوہ، لیکن چونکہ ہراول دستہ وکلاء ہیں، کیونکہ آئین کا تحفظ کرنا ہمارا پہلا فرض ہے، عدلیہ کو تحفظ دینا ہمارا پہلا فرض ہے، لیکن ہم ساتھ ساتھ امید کریں گے کہ ہماری عدلیہ بھی، اگر وہ اس وقت آئین کے لیے، اپنی حفاظت کے لیے، اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے نہیں کھڑے ہوں گے تو ان کے نتائج سب سے زیادہ انہیں بھگتنے پڑیں گے۔ لہذا میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ 25 تاریخ کو اس شخص کے جانے کے بعد کوئی انشاءاللہ تعالی عدلیہ اپنے تحفظ کے لیے کام کرے گی۔ ایک بات اور آخر میں کروں گا کہ ہم سب وکلاء بلیو کرتے ہیں سینیورٹی پرنسپل پر۔ ہم نہیں مانیں گے اگر کسی اور کو جو سینیورٹی پر پورا نہیں اترتا اگر چیف جسٹس بنایا گیا۔ 26 اکتوبر کو صرف اور صرف منصور علی شاہ جو کہ سب سے سینئر جج ہے، اس کو چیف جسٹس وکلاء برادری مانے گی۔ ہم کسی اور کو نہیں، جو آؤٹ آف ٹرن جس کو چیف جسٹس لگایا گیا، اس پر ہمارا پہلے بھی جب سجاد علی شاہ کو بنایا گیا تھا جان صاحب کو اگنور کر کے، تب سے ہم نے تب بھی موومنٹ چلائی تھی اور ہم کامیاب ہوئے تھے، اور سن 1998 میں اسد علی کیس میں ججمنٹ حاصل کی تھی جس میں کہا تھا یہ ہر صورت سینئر جج آئین کے لیے، آئین کے تحفظ کے لیے ضروری ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان سینئر موسٹ جج ہونا چاہیے۔